हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नॉवल का पार्ट नंबर 3 स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। डोंट प्ले विद माय लिटिल रूपेंटल। हादी यरमगान और अहराम के साथ खेलती हुई हाले को देखकर वो गुस्से से बढ़ा हुआ उन तक पहुंचता हुआ गुस्से से बोला, वाई शी इज आल्सो आवर कजन। हादी ने बुरा मनाते हुए कहा, नो शी इज ओनली माई लिटिल रूपेंसल। वो साथी से कहता हुआ उसका बाजू अपने छोटे से हाथ में लेता हुआ साथ लेकर गया तो हाले की मोटी मोटी आंखों में आंसू इकट्ठे होने लगे, जबकि यरमान बेबसी से कांधे उचका गया कि भाई की तबीयत से वाकिफ था, जो इतनी सी उम्र में ऐसी खुदसर तबीयत का मालिक था। लीव, आई वॉन्ट टू प्ले विद हादी बाई। वो अपना बाजू छुपाती बोली, लेकिन उसने बाजू बगैर छोड़े हुए उसे लान में अपने साथ बिठा लिया। डोंट क्राई लिटिल रूपेंसल। वो छोटे छोटे हाथों से उसके आंसू साफ करने लगा तो उसे हफ्की से मुंह फेर कर और उसे गुस्से से घूरने लगे। जब मैंने मना किया है कि मेरे अलावा किसी मत खेला करो तो क्यों खेलती हो यार? वो बड़े आराम से उसे देखता हुआ बोला, जो उसे अलीजे मामा की तरह बहुत ही प्यारी लगती थी। मैं बाबा और माविया चाचू को बताऊंगी कि आप मुझे खेलने नहीं देते। वो बीगी आवाज में बोलती हुई आस्तीन से आंखें साफ करने लगी। आओ हम मिलकर खेलते हैं। उसे उठाते हुए बोला कि वो रोती हुई उसे अच्छी नहीं लगती थी। नहीं खेलना मुझे आपके साथ, आप गंदे हो। उसे हाथ छुपाती हुई गुस्से से कहती हुई अंदर की तरफ भागी, जबकि वो उसकी पूंछ को घूरता हुआ हाथों के बीच लगा, जबकि बूढ़ी आंखें गुस्से से बड़ी बड़ी थी। यार बस करो अब रोना धोना। वैसे भी अब तो रुखती पर रोने का ट्रेंड खत्म हो चुका है। उसके रोने से सूजी हुई आंखों को देखता हुआ उकता कर बोला, अब जाए यहाँ से और मेरे सामने मत आया करे। वो चिल्ला कर बोलती हुई गुस्से से बोलने लगी, अरे वो किस खुशी में? इतने पापड़ क्या इसलिए बेले कि तुम्हें लाकर खुद दूसरे कमरे में इत्तेकाफ बैठकर यहाँ तुम्हें बिठा दूं? वो तो गोया तड़प उठा। मेरे सामने ज्यादा बातें मत करें, झूठे हैं आप, धोखा दिया आपने मुझे। वो बैठी हुई आवाज में चलाई, सारा तुम्हारा कसूर है, तुमने ही मुझे इंसिस्ट किया है इस धोखे पर। वो सारा इल्जाम उसके कंधों पर डालता हुआ उसे आग लगा गया। हाँ, सारा कसूर मेरा है। मैंने कहा था कि आए मुझे किडनैप करें, जबरदस्ती निकाह करें और यहाँ कैद करके रखते। वो गुस्से से बोलते हुए उसकी आवाज फटने लगी थी। हाँ तो सारा कसूर तुम्हारा है ना, तुम्हारी इन आंखों का, इन बालों, इन होंठ। वो उसकी जानब झुकता हुआ अंगश्ती शादत से उसके नकूश छूता हुआ हमारे से बोलने लगा, जब वह फुदकते हुए फासले पर हुए, जो दूर रहे मुझसे और जाने दे मुझे खुदा के लिए, वरना बाबा अगर यहाँ आए तो आपको मार डालेंगे। उसका यहाँ पर दम घुटने लगा था तभी अब वो उसकी बेबसी से गिड़गिड़ाने को थी। क्या बाबा नाम का ड्रावा दे रही हो जो तुम्हें भूल चुके हैं? उसकी बात चुटकियों में उड़ा गया। क्या बकवास कर रही हैं आप? उसकी बात पर वह शेरनी की तरह घूरा उठी। बकवास नहीं है मेरी जान, खुद सोचो, जो 20 मिनट्स में पूरे पाकिस्तान के सिस्टम को हिला सकता, वो तुम्हें इतने दिनों से ढूंढ कैसे नहीं पाया? उसका तो बस यही नतीजा निकलता। वो कांधे उचकाता हुआ बोला तो हैरत बाबा यकीनी से उसकी बात समझने की कोशिश में थी। क्या हुआ? मेरी बात का यकीन नहीं आया डार्लिंग? खुद देखो, मैं गरीब सा बंदा तुम्हें उफक के पार लेकर तो नहीं गया, यहीं पाकिस्तान में रखा हुआ है ना, बल्कि उसी शहर में, फिर भी तुम्हें बाजियाब नहीं करवाया। तो ये नतीजा निकलता कि वो तुम्हें भूल चुके हैं और इस पर समझौता कर चुके, तुम किसी के साथ अपनी मर्जी से गई हो। उसके चेहरे पर छवि बेयकीनी व हैरत के तासरात जांचते हुए उसने उसकी फैली हुई सबस आंखों में बुरी आंखें गाड़ते हुए जरब पर जरब लगाया जा रहा था। बंद करें अपनी फजूल बकवास। उसकी आहरी बाह पर वह दोनों हाथ कानों पर रखती जोर से चलाई तो उसके माथे के बल गहरे होने लगे, लेकिन उसकी तरफ देखे बगैर चीख रहे थे। जो आप कह रही है ना, ऐसा कभी नहीं हो सकता। मेरे बाबा मुझे कभी नहीं भूल सकते। झूठे हैं आप, चले जाए यहाँ से। वो वैसे से चलाती हुई दोनों हाथों से उसको धकेलने लगी। झूठ बोल रहा हूँ मैं? हाँ। वो एकदम से उसके दोनों हाथों पर अपना हाथ रहता हुआ सख्त लहजे में बोला तो उसने हाथ जोर से बीचने की कोशिश करते हुए बुलंद आवाज में कहा, हाँ झूठ बोल रहे हैं आप। वो तनफर से बोले, ओके मैं झूठ बोल रहा हूँ ना, तो ठीक है। मैं 20 मिनट्स में सिस्टम को हिलाने वाले शख्स को मैं एक हफ्ता देता हूँ। अगर इस हफ्ते में वो तुम्हें ढूंढ लेते तो तुम वापस जा सकती हो, लेकिन अगर ऐसा ना हुआ तो फिर तुम्हें यहाँ मेरी बन के रहना होगा। वो हाथों पर मसलसल दबाव डालता हुआ बोला तो उसने दर्द से बेहाल होते हुए हाथों का झटका देने की कोशिश की। मुझे नहीं मानी आपकी घटिया शर्त, मुझे घर। वह बदतमीजी से बोल रही थी जब वह दरजगी से बोली, तुमसे ऑप्शन मांगा किसने है? मैं तुम्हें अपनी मर्जी से कह रहा हूँ और इसमें मुझे तुम्हारे मानने या ना मानने से फर्क नहीं पड़ेगा। मैं तो बस फादर इन लॉ को टाइम दे रहा। वो बेमेहली से कहता हुआ आहट में आंख का कोना दबाकर कहता हुआ खुद से नफरत करने पर मजबूर करने लगा। मत करें ऐसा कि मुझे आपसे अपने जुड़े हर रिश्ते और एहसास से नफरत होने लगे। वो गोया मिलतजी होती सिसक पड़ी, लेकिन वो तो गोया पत्थर की सील बना हुआ था। डजेंट मैटर शानी स्टार, जो रिश्ता अभी जुड़ा है ना, वो नफरत पर नहीं मोहब्बत पर मजबूर कर देगा। स्टार से कहते हुए उसने हाथों में जकड़े हाथों को जोर से झटका दिया तो वो बेसाता उसके बहुत ही करीब से झुक से गई। क्या ख्याल है, दिखाऊं एक आध छोटा मोटा ट्रेलर मोहब्बत का?
اس کے خوف سے سفید پڑتے ہوئے چہرے کو گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے اس نے بے باکی سے کہا۔ اس کے چہرے کی رنگت مزید متغیر ہونے لگی۔ چھوڑیں مجھے، دور رہیں پلیز۔ وہ بدستور اس کی گرم سانسوں سے اس سے گھبراتے ہوئے پیچھے ہٹنے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے بولی، لیکن اس نے پہلے کب کوئی بات مانی تھی جو اب مانتا، بلکہ وہ مزید قریب ہوتا ہوا اس کے سانسیں خشک کر گیا۔ نہ جانم، ایسا کرو گی تو میں رکوں گا کیسے؟ وہ اس کے کپ کپاتے لذرتے وجود اور نقوش کو دیکھتا ہوا باری لہجے میں بولا تو اس کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے۔ اگر ایسے آنسو بہاؤ گی تو میں فادر ان لا کو نانا کیسے بناؤں گا؟ وہ ایک ہاتھ میں اس کے دونوں ہاتھ جکڑتا ہوا دوسرے ہاتھ سے اس کے رخساروں پر پھیلے ہوئے آنسو کو انگلی پر اٹھاتے ہوئے پوچھا تو اس کا دل چاہا کہ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دے۔ چھوڑے مجھے پلیز، اس کے سلگتے ہوئے بولتے ہوئے لمس پر وہ چیخ اٹھی، کیونکہ وہ فاصلہ مٹاتا ہوا اس سے 1 انچ کے فاصلے پر آ چکا تھا۔ کوئی رشوت وغیرہ دو، شاید بھی تمہاری سنوائی ہو جائے۔ اس کے التجاؤں کو نظر انداز کرتا ہوا اپنے ہی ہانکے جا رہا تھا جب اس نے متعجب نگاہوں سے اس کا مسکراتا ہوا چہرہ دیکھا تو اس نے بائیں آنکھ ونک کیے۔ یار، فادر ان لا کی فیڈ کا اثر ہے۔ میں نے سوچا فیملی بزنس کا ابھی سے فائدہ اٹھاؤں، اس لیے اب جلدی سے رشوت دو، میرا ضبط ختم ہو رہا ہے۔ شوہی سے کہتے ہوئے اس نے تھر تھراتے ہونٹوں پر انگلی پھیری تو اس نے سٹائل سے چہرہ پڑے کرتے ہوئے اس کی انگلی ہونٹوں سے ہٹانے کی کوشش کی۔ اگر آپ نے مزید ایسی کوئی حرکت کی نا تو میں اپنی جان دے دوں گی۔ وہ آنکھیں میچتی ہوئی اس کی قربت پر ناگواری اور شرم سے چور بولی تو اس نے آپ کے اسے سنبھلنے کا موقع دیتے ہوئے اسے یوں کھینچا کہ وہ اس کی آغوش میں آن گری۔ میری موجودگی میں بس مجھ پر ہی جان دے لو جانم، اس کے ٹھنڈے پڑتے ہوئے وجود کو دائیں بازو میں بیچتے ہوئے اس کے کان میں سرگوشی نما آواز میں بولا، ہیلو مسز۔ شوہر کی قربت کا صدمہ تو نہیں لگ گیا؟ اس کی آنکھ کے سامنے چٹکی بجاتے ہوئے اس نے اس کے ساکت وجود کو گویا ہوش دلانے کی کوشش کی، جو کہ کارگر ثابت ہوئی، کیونکہ اس کی گرفت میں بری طرح سے مچلنے لگے۔ چھوڑے مجھے بابا کے پاس جانا ہے، چھوڑے مجھے۔ وہ بری طرح سے مزاحمت کرتی ہوئی اس کا ہاتھ توڑنے کی جان توڑ کوشش کر تھی، جبکہ وہ بہت ہی آرام سے اس کی کوشش کو دیتا ہوا مسکرا رہا تھا۔ بس کرو ڈارلنگ، بس کرو، کیوں اپنی پسلیاں خود ہی توڑنا چاہتی ہو؟ کہا نا کہ 1 ہفتہ ہے، اپنے پیارے باپ کا انتظار کرو اور جب وہ تمہارے پاس آئے تو چلی جانا ان کے ساتھ۔ وہ مذاق اڑانے والے لہجے میں بولا تو اس نے غصے سے اس کے گریبان پکڑتے ہوئے پھاڑ دیا تھا اور زور سے چلانے لگی، خبردار، میرے بابا کے بارے میں کچھ کہا تو جان لے لوں کہ آپ کی گھٹیا انسان ہے آپ۔ وہ بدتمیزی کی حدیں عبور کرنے لگی تھی جب اس نے اس کا جبڑا مضبوط ہاتھوں میں جکڑا تو وہ سسک اٹھے۔ مزید ایک لفظ مت نکالنا ورنہ زبان کھینچنے میں لمحہ نہیں لگاؤں گا۔ مجھے مزید مجبور مت کرو کہ میرے اندر کا وحشی جاگ اٹھے۔ 1 ہفتہ، صرف 1 ہفتہ ہے تمہارے پاس، لیکن کوشش کرنا کہ اس ہفتے میں اس زبان کا استعمال کم کرنا، ورنہ جو کام میں 1 ہفتے بعد کرنے کا ارادہ رکھتا وہ اسی وقت کر دوں گا۔ اس کی تکلیف کی پرواہ کیے بغیر بس سٹ میری و بیگانگی سے بولتا ہوا اس کے ٹوٹے دل کی کرچیوں کو گویا جوتے تلے روند کیا تھا۔ اس کے گریبان پر اس کے ہاتھ، آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسو، تھرتھراتے ہوئے لب، آنکھوں کی پتلیاں سمیت سانسوں کی حرکت بھی اس کے درشت و سخت رویے پر ساکت تھی۔ اٹھو اور فریش ہو کر کھانا لگاؤ، مجھے بھوک لگ رہی۔ اس کے بے جان ہاتھ اپنے گریبان سے ہٹاتا اس کے چہرے کے تکلیف دہ تاثرات سے نظریں چراتے اسے نرمی سے اپنی آگوش سے اٹھا کر برابر بٹھاتا ہوا نارمل انداز میں بولا، لیکن اس میں کوئی بھی حرکت نہ ہوئی، کیونکہ وہ اس نے جو بھی کیا تھا، لیکن وہ اسے اتنے سخت رویے کی توقع نہیں رہتی تھی۔ اسے لگتا تھا کہ وہ واحد ایسا شخص تھا جو اس کے ساتھ اونچی آواز میں بات نہیں کرتا تھا، مگر اس شخص نے ایک ایک کر کے ساری مان و یقین کی بنیادیں گرا دی تھی، اور وہ اسی ملبے تلے بے سود و برپا ساکت و جامد بیٹھی رہی۔ وہ گلا کھنکھاتے ہوئے جو ہی اس کے نے قدم کمرے میں رکھا تو تابردور ہوتے عملوں نے اسے بوکھلا کرا دیا۔ یار سنو تو میری جان، خدا جانو، سنو تو۔ کشنز، تکیوں، پرفیومز اور بامشکل خود کو ادھر ادھر ہو کر بچاتے ہوئے اسے پچکارنے کی پوری کوشش میں تھا، مگر وہ کسی طور پر بات سننے کو راضی نہ تھی۔ خدا جانم، میری بات تو سنو۔ وہ قدم آگے طرف بڑھاتا ہوا اسے رام کرنے کی کوشش میں تھا۔ وہیں کھڑے رہو، خبردار میرے قریب آنے کی کوشش کی تو وہ دمک بنی ہوئی انگلی اٹھا کر بولی تو اسے بہت زور کی ہنسی آئی، جب وہ فوراً دبا گیا، ورنہ اسے اس نے دانت توڑنے سے گریز نہیں کرنا تھا۔ یار ایسے کیسے ادھر کھڑا رہوں، میری بات تو سنو یار۔ آفس میں وہ اپنی سنگین غلطی سے واقف تھا، تبھی ذرا مسکین آواز میں بولا، آفس میں ہوں گی تمہاری رنگ برنگی تتلیاں جنہیں تارتے ہوئے تم بھول گئی کہ تمہاری ایک عدد بیوی بھی ہے۔ وہ تنتی آواز میں بولتی ہوئی ایک ہاتھ پہلو پر جما کر کھڑی ہوگی تو اس نے چمکتی آنکھوں سے اس کا یہ روپ دیکھا۔ بیوی بھی کوئی بھولنے والی شے ہے، اور وہ بھی تم جیسی؟ وہ بڑے دل فریب و خوش آمدانہ انداز میں بولا تو اس کی تیوریاں مزید چڑھائی۔ خبردار، اگر اپنا فضول ٹھڑک جا رہا تو نکلو میرے کمرے سے، جہاں سارا دن گزاری ہے نا وہی رات بھی گزار لو۔ وہ پوری تھانہ دانی بنی ہوئی گرج کے بولی تو اب کی بار وہ کوشش کر کے اس کے قریب گیا۔ یار غصہ تھو دو، قسم سے مجھے یاد نہیں رہا۔ وہ ہلکی سی سنجیدگی سے بولا، کیونکہ وہ واقعی کمرے سے
निकाल सकती थी, और अगर बाहर मास्कंदर को इल्म हुआ तो वो भी इसी के छितरोल करेंगे। ये कोई पहली बार तो ऐसा नहीं हुआ। उसने नजरें फेरते हुए तर्स किया तो वली हजालत से सर खुजाने लगा। यार पक्का कल जरूर लेकर जाऊंगा तुम्हें, बल्कि कल जहां भाई को कॉल करके इधर इनवाइट कर लेते हैं। वो बहलाने वाले अंदाज में बोला तो उसने खा जाने वाली निगाहों उसको घूरा। हाँ बिल्कुल, उन्हें यहाँ आने के लिए तुम्हारी इनविटेशन की जरूरत है ना। तुम्हारा दिमाग अगर काम करता है तो याद करो कि जहाँ भाई से मिलने जाना है, ना कि उन्हें कहना है कि प्लीज आकर हमें मिल जाए। बीवी हो और नाराज भी हो तो उसकी जुबान शायद यूं ही बिन ब्रेक के चलती रहती है। फली के थोड़े खुचखुचाते हुए दिल में सोचा, सॉरी ना, आज भूल गया, पक्का कल ऑफिस से ऑफ करके तुम्हारे साथ पूरा दिन गुजारूंगा। वो प्लानिंग करना भूला, लेकिन बेनियाजी से कांधे उचका गया। एहसान नहीं करोगे मुझ पर, वो बेनियाजी से बोली तो उसने अलीजे पे नेर सिरे से गुस्सा आया, जिसकी मोहब्बत में दुनिया की निराली भापियों और शोहर को किसी खाते में नहीं लाती थी। यार तुम नंद की मोहब्बत में शोहर से लड़ रही हो, उसे दहाई दी। नंद किसे कह रही हो, दोस्त है वो मेरी। वो पंजे गाड़ती हुई पीछे पड़ने को थी। थोड़ा खिलसा करो, मेरा बच्चा काला पैदा हुआ तो मैं दुनिया को क्या जवाब दूंगा। वो तादेर अपनी फितरत से बास ना रह पाया। उसके यूं मचक मचक कर उस पर हमला करते हुए बारी वजूद के निशाने पर रखते हुए चोट लगाए। तुम बेहुदा इंसान, सिर्फ तुम्हारा बेटा नहीं है ये। वह हया और गुस्से की मिले जुले तासात लिए झंझला कर बोले, चलो बच्चा जिसका भी हो काला करना जरूरी है। उसकी मासूमियत इतनी थी। वली सिकंदर, उसने मुठियां बीचते हुए उसे हफ्की से पुकारा। कुर्बान जाए वली सिकंदर। उसकी पुकार पर नहाल होता हुआ उसे बाजू में लेता हुआ दिल नवाज अंदाज में बोला तो वो सटपटा उठे। छोड़ो मुझे, बंदा वक्त देख लेता। वो जल्दी से उसे दूर होती बोली तो वली ने यूं उसको देखा गोया सर पर सींग निकले हों। अब रोमांस, और वो भी बीवी से। रोमांस करने के लिए कौन बंदा टाइम देता। उसका शाक होना में कम नहीं आ रहा था। मेरा मतलब है कि खाना खाने नीचे जाना है, तुम भी फ्रेश हो जाओ। वह कसती हुई वहां हुआ इधर उधर देखती हुई बोली, जो उसकी नाराजगी मिनटों में खत्म करते हुए उसे स्विच करने की कोशिशों में था। फॉर योर काइंड इन्फॉर्मेशन में फ्रेश ही हो रहा था। आंखें घुमाते हुए उसे जिस सोमैनी अंदाज से उसे देखा, वो ना चाहते हुए भी सुरह पड़ने लगी। वली प्लीज, खाने का वक्त। जब उसने इशारे से उसे करीब आने को कहा तो उसने रोकने की बेसाता कोशिश की, लेकिन उसके होंठों पर बारीक हाथ जमाता हुआ उससे अपनी गिरफ्त में लेता हुआ खुद को फ्रेश करने लगा। उठे, खाना खाएं। मुलाजमान के खाना रखकर उसके इशारे पर बाहर चले जाने के बाद वो उसके करीब आए, जो कि सफेद रंग के ढीले डाले कुर्ते के साथ सफेद ट्राउजर में मलबूस बिना दुपट्टे के उलझे बिखरे हुलिया में बैठी आज भी उसका दिल धड़काने का बायस थी, लेकिन उनके लिए अजियत का बायस था कि आज भी उनके चेहरे पर दुखते आंसू के निशान और नम पलके। उसके रद्दमल ना देने पर उन्होंने उसके कंधे पर अपना मजबूत हाथ धरा तो उसने बुरी तरह से झटक दिया। नहीं खाना, मुझे खाना, बेटी चाहिए मुझे अपनी। मसलसल 2 हफ्तों से रोने के बाद उसकी आवाज बैठ चुकी थी, जिसके बाद वो हल्का सा चीखकर बोली, ओके ले आता हूँ मैं उसे, आप आए खाना खाएं। उसने पुचकारने वाले अंदाज में हाथ उसकी जानब बढ़ाया, जिसे वो सिरे से नजरअंदाज कर गई थी, लेकिन वो जब्त कर गया था कि इस वक्त वो सिर्फ एक माँ थे। 2 हफ्तों से इन्हीं झूठे दिलासों का लालच देकर खाना मेरे हलक तक उतारते रहे हैं, लेकिन अब मैं आपके किसी धोखे में नहीं आऊंगी। मुझे मेरी बेटी चाहिए अभी, वो काटदार लहजे में बोली। और ऐसा पहली बार हुआ था। वो तो जब नफरत की दावेदार थी तब भी ऐसा लहजा न अपनाया था, मगर आज एक ममता भरे दिल ने उसे मजबूर कर दिया था। मैं कोशिश कर रहा हूँ, वो जल्द हमारे पास होगी। अब खाना खाएं प्लीज। पहले उसे जबरदस्ती या गुस्सा भी नहीं कर सकता था, इसलिए उसके लहजे में बेबसी व इल्तजा सिमटने लगे। कैसी कोशिश कर रही हैं आप, जो अभी तक उसे ढूंढ नहीं सके? वैसी कोशिश क्यों नहीं करते जो आज से 20 साल पहले की थी? उसके कॉलर को हाथों में झंझोड़ती हुई वो नम आवाज में कहती उसके सीने पर सर टका गई कि गुबार निकालने को बस यही सहारा उसे चाहिए था। अब ढूंढ कर लाएं उसे। आप जानते हैं ना कि वो अंधेरे से डरती है। वो न जाने क्यों कौन लोग हैं, वो कैसी होगी। वो रोती हुई बेरब्त सी बातें और सवाल किए गए, इसके जवाब फिलहाल वक्त उनके पास नहीं थे। वो बस खामोशी से उसके गिद्ध बाजू का हसार मजबूत करते हुए उसके बालों में बार बार लब रखते खामोश दिलासा देने लगे। ना जाने रात का कौन सा पहर था जब करवट ने बद्दा बदलगा था। वकावट से चूर बदन नींद की आगोश में ना उतरा तो वह बेबसी की मार गुट गुट कर रोने लगे, मगर रोते रोते जब हिचकी बांधने लगी तो उसने कुछ फासले से बारी हमार ज़दा आवाज आए, क्या बात है शाइनिंग स्टार, ऐसे क्यों रो रही हो? उसकी बात पर एक पल को उसका पूरा वजूद ठटक सा गया। आज तकरीबन 5 दिन बाद वो उससे मुहातब हुआ था। उस दिन के बाद से वो बहुत कम उसके सामने आया, और अगर आया भी तो मुहातब नहीं किया था। और वो बस जलते अंगारों पर लौटती अपने बाबा का इंतजार करने लगी, जो तवील तार होता हुआ हफ्ते की दी गई मोहलत से 5 दिन खा गया था। और घटते वक्त के एहसास ने उसके दिल को सहमाना शुरू कर दिया था। अब आधी रात को किस मौके में बैठी हुई हो? उसकी सोचों को ब्रेक उसकी उकताई हुई आवाज ने लगाया तो उसने चौंकते हुए हाथ से चेहरा साफ करते हुए रूह मुकम्मल से मोड़ लिया। मैं कुछ पूछ रहा हूँ, क्या हुआ, रो क्यों रही हो?
اس کی سر پر تپتے ہوئے اس نے اس کا بازو تھام کر اس کا روح سرائس سے مرا تو اس کی سانسیں یکحت تھمنے لگی۔ کچھ پوچھا ہے میں نے؟ اس کی پھیلی ہوئی سبز آنکھوں میں جھانکتے ہوئے اس نے اپنا مدعا دہرایا تو وہ جیسے کسی ٹرانس سے نکلی اور نامحسوس انداز میں سرکتے ہوئی اسے دور ہوئی، مگر ہاتھ کی گرفت نے زیادہ نہ جانے دیا۔ مجھے بھوک لگی ہے۔ ہاتھ پر مسلسل پڑنے والے بے رحم دباؤ نے اسے بے اختیار بولنے پر مجبور کر دیا۔ دا ہولا بلا کتوا، حد ہو گئی ہے بیگم، میں اتنی دیر کا پریشان ہو رہا تھا کہ نہ جانے بیگم صاحبہ کس تکلیف میں مبتلا ہے، لیکن یہاں بھوکا سوگ منایا جا رہا ہے۔ وہ جیسے بنا کر بولا تو اس کا چہرہ شرمندگی سے سرخ پڑنے لگا، جبکہ آنکھیں نمی سے بڑھنے لگی۔ اس میں رونے یا کروٹیں بدلنے والی کوئی بات ہے ہی نہیں۔ تمہارا اپنا گھر ہے، تم جا کر کچن سے کچھ کھا سکتی ہو۔ اس کی حفت کو دیکھتے ہوئے وہ سنجیدگی سے بولا تو اس نے شکایتی انداز میں اسے دیکھا۔ باہر اتنا اندھیرا ہے، اسے منہ پھلا کر جواب دیا تو وہ ڈھیلی ہوئی گرفت سے اپنا ہاتھ چھپاتی سرائے سے پرے ہوتے ہوئے اٹھ کر بیٹھ گئی کہ اس پر وہ حاوی اس کے سانس سے اٹکا رہا تھا۔ مجھ جیسے انسان کو مارنے کی دھمکیاں دی جا سکتی ہیں، لیکن اندھیرے میں بھوک نہیں مٹائی جا سکتی۔ کیا کہنے ہیں آپ کے بھی؟ وہ جل کر کہتا ہوا اٹھا تو اس نے گڑکھ کی پشت کو دیکھا۔ مارنے کا کہتی ہوں تو کون سا مار ڈالا ہے؟ وہ اس کے بول دی اس کے ستائشی انداز میں آبروش کا ہے۔ واہ واہ، کیا ارمان ہے، کیوں بیوہ ہونے کا ارادہ کر لیا ہے؟ وہ طنز آزان میں بولا تو اس کے دل کو دھچکا سا لگا۔ اب آؤ نا، کس مراقبے میں چلی گئی ہو؟ اسے یوں ہی بیٹھ پر پسورے دیکھ کر وہ گڑکا بولا تو وہ بدلی سے کپڑے بدل کر بولے، مجھے نہیں کھانا کچھ بھی۔ اس کی بات پر وہ آگے بڑھا اور اس کا بازو پکڑ کر اسے اٹھایا۔ مجھے یوں ناس نہارے مت دکھائیں بیگم صاحبہ، ان سے گائل ہو کر میں نے اگر جواباً کچھ کیا تو برداشت کرنا مشکل ہو جائے گا۔ پرتپش سومینی لہجہ اسے رو دو کر روکتا ہوا چپ چاپ اس کے ساتھ چلنے پر مجبور کر گیا۔ اگر بابا کی پرنسس خود کچھ کھانا پسند فرمائیں گی یا یہ کوشش بھی مجھے کرنی ہے۔ اس کے میٹھے طرز پر اس دل میں ہوکسی اٹھی بابا کے نام پر، لیکن وہ بنا کچھ کہے آگے بڑھی اور فریج سے سالن نکال کر اسے گرم کرنے لگے، جبکہ وہ خاموشی سے کرسی گھسیٹ کر برجمان ہوتا ہوا دلچسپی سے اسے دیکھنے لگا جو سفید چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے پیڑا بنانے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ جانتا تھا وہ کوکنگ سے نابیل تھی، ہاں کبھی کبھار والد محترم کے لیے روٹی بنانے کی ناکام کوشش کرتی رہتی تھی اور یہی کوشش وہ ابھی کر رہی تھی۔ ایک روٹی سے کیا ہم دونوں کا پیٹ بھر جائے گا؟ جب ایک بنانے کے بعد اس نے برنر بند کیا تو وہ سنجیدگی سے بولا۔ اس نے جھٹکے سے گردن موڑ کر اس کو دیکھا جو کف کونے تک فولڈ کیے کھانے کے لیے ریڈی بیٹھا تھا۔ وہ گہری سانس بھرتی ہوئی واپس مڑی اور نیا پیڑا بنانے لگی۔ ماشاءاللہ، نئے پاکستان کا نقشہ ایجاد کیا ہے، وہ روٹی دیکھتے ہوئے چھیڑنے والے انداز میں بولا تو وہ ہنسی اٹھی۔ کھانا کھانے دے مجھے، آرام سے، نیند آئی ہے مجھے۔ اسے یہ احساس مار رہا تھا کہ وہ اس شخص کے ساتھ آدھی رات کو یوں بیٹھ کر کھانا کھا رہی ہے جس نے اسے اپنوں سے دور کر رکھا تھا، مگر پیٹ کی بھوک نے اسے مجبور کر دیا تھا۔ مگر اس کی بار بار چھیڑ چھاڑ سے ضد کر رہی تھی تو کھانا کھا کر سو جانا، میں کون سا رات جگہ کا پروگرام بنا رہا؟ وہ نوالا منہ میں ڈالتا ہوا لاپرواہ سے بولا تو اس نے سر جھکا کر خاموش رہنے میں ہی بہتری سمجھتے ہوئے کھانا کھانے کو ترجیح دی، جبکہ وہ بہت غور سے اس کے چہرے کو تکے جا رہا تھا۔ اب وہ لویزا اتنا تنگ کیوں کرتی ہے؟ ویر کے سنجیدگی سے پوچھنے پر جہاں ماما لوگوں سمیت باقی سب کا کہکا چھوٹا بن پر مہرو بے بسی سے آ بڑھتی ہوئی اسے لے کر گود میں بیٹھ گئی، جس کے سوٹ پر لگی گرد یقیناً لویزا کی کارستانی تھی۔ بیٹا، لویزا اس لیے تنگ کرتی ہے کیونکہ وہ اپنے گندے بابا جیسی ہے۔ اس کے دکھڑے پر سب نے جنبے سے اس کو دیکھا جو دن دہاڑے جھوٹ بول رہی تھی۔ ہاں چاچو بہت اچھے ہیں اپو، لالا روح ان جیسی ہے، ویر نے گویا برا مناتے ہوئے جواب دیا۔ ویرو، ہمیشہ آپ ہاں چاچو کے سائڈ لیتے ہیں، میں آپ کی اپو ہوں نا میری جان، وہ خوشامدانہ انداز میں بولی، لیکن وہ بھی باپ کا بیٹا تھا، ہان کے بارے میں کچھ نہ سنتا تھا، اور وہ ہان چاچو ہیں، اس نے گویا یاد دلایا تھا، جبکہ وہ سب بہت آرام سے بیٹھی ہوئی ڈرائی فروٹ سے لطف ہوتی ہوئی پھپھو بھتیجے کی باتیں انجوائے کرتے۔ وہ ہان چاچو نہیں ہے، بے ایمان ہے، آپ نہیں جانتے بیٹا کہ ایک نمبر کا گنا مینسنا ہمیشہ کتنا وہ لویزا کے سر پھر بھی طبیعت ہوش سے ملانے پر وہ شروع ہو چکی تھی جب بھاری تنبیہی پکار پر اچھل پڑی۔ مہرو جان کی باری اب اس نے جلدی سے مڑ کر دیکھا تو وہ کچھ فاصلے پر کھڑا اسے شاکی نگاہوں سے گھورا تھا، جبکہ اس کی پشت پر کھڑے معاویہ اور ہان دانت نکوستے ہوئے اس کا کلیجہ ساڑ گئے تھے۔ السلام علیکم لالا۔ وہ فوراً مدب بنی تو ویر کی ہنسی نکل گئی۔ مہرو بچے، بہت بڑی بات ہے، اب آپ بھی بڑی ہو چکی ہیں اور آپ کی بیٹیاں بھی، اس لیے یہ آپ کو بالکل بھی زیب نہیں دیتا کہ آپ ان کے سامنے ہان کو ایسے بلائیں۔ جہان نے ٹوکتے ہوئے کہا تو وہ منہ بنانے لگی۔ لالے عادت ہے اب تو، وہ منمنا کر بولی، جبکہ اس شیرنی کو یوں دیکھ کر ہان کے دل میں کچھ ہونے لگا۔ عادت بدلیں؟ جہاں نے دو لفظ جواب دیتے ہوئے چاکلیٹ سے لتروی لویزا کو گود میں اٹھایا۔ لالے سارے کپڑے گندے ہو جائیں گے آپ کے۔ بیٹی کی گندی طبیعت کو اوستے ہوئے اس کی جانب پڑے۔ ارے چھوڑو کپڑوں کو، بہو کے لاڈ اٹھا رہا ہے۔ معاویہ کی زبان میں کھجلی اسے بہت سی گوریوں کی زد میں لے آئے۔ آپ تو جیسے سب کی
जन्म कुंडलियां लेकर उनके रिश्ते ही जोड़ते रहती है ना। मैडू खिलस कर आएंगे। लो, मेरी बात कभी गलत भी हुई है? लाले के पैदा होने पर रुदाबा अपिया जैसे उसके वाड़ी जारी जाती थी ना, मैंने तुम्हें सिग्नल दिया था ना कि देखो उसने नकाब भी परवा लिया हमारी मासूम बच्ची से, इस शैतान हादी का। माविया तो बिना ब्रेक के स्टार्ट हो गया था तो रुदाबा ने क्वेश्चन जोरदार तरीके से उसे दे मरा, लेकिन वो दांत निकालता हुआ क्वेश्चन बाजू में दबोचता हुआ शुरू हो गया। अब मेरे बेटे को देख लो, कैसे जाम बाबा की तरह मजनू बना मेरी भतीजी की सांसें खुश करता रहता है। वो दूसरे सोफे पर बैठे हुए संजीदा से जिद्दान जो कि मासूम सी हाले को आइसक्रीम खिला रहा था की तरफ इशारा करते हुए बोला, वो जाम बाबा नहीं बल्कि माविया बाबा जैसा है। याद है हमें वह वक्त जब तुम हमारी कुड़ी के पीछे पड़े रहते थे? लाड़े भाभी ने कहा तो उसकी आंखें चमकने लगी। वैसे अभी आपकी कुड़ी कहाँ है? वो आंखों में शरारती चमक लिए हुए उनसे पूछा तो महरूब फौरन बोली, खबरदार, मेरी बाबू को तंग किया तो तुम्हारी भाभी को तंग करने का परमिट मैं सालों पहले ले चुका हूँ। वो चिढ़ाने वाले अंदाज में कहता हुआ कलांची बढ़ता हुआ वहां से गायब हो गया तो सब अफसोस से सर हिलाने लगे। लाले, जसदान बहुत अटैच नहीं हो गया हाले से? मैरू इन दोनों को मुस्कुराती निगाहों से देती हुई बोली, जिसके पास अब वीर भी जा बैठा था। वो कहता कि उसकी लिटिल रूपेंटल है और वो उसकी हिफाजत करेगा। जान के संजीदगी से कहने पर सब एक पल को चुप से हो गए, मगर अगले ही लम्हे सबने मुस्कुराकर सर असबाब में हिलाया। हाँ, लेकिन शिद्दत पसंदी बहुत है जसदान में, वो हाले का वीरों से खेलना भी बर्दाश्त नहीं करता। परी हंसते हुए बोली तो सबने तायदी अंदाज में सर हिलाया। वो ठीक हो जाएगा, उसने तसल्ली देते हुए इधर उधर निगाह घुमाई। अलीजा किधर है? आपके सब्र ना हुआ तो उसने रुताबा से डायरेक्ट पूछ लिया। मामा के साथ अंकल साका की तरफ गई हैं। उसकी इत्तला पर उसके माथे का महसूस पल फौरन नुमाया हुआ। जसदान को छोड़े, अभी जसदान वाली फीलिंग्स में तो सर खुद है। उसकी कैफियत जांच कर चाय की चुस्कियां बरतवा हाथ शरारत से बोला तो एक फरमाइशी क्या का उबल पड़ा, जबकि वो उसे हल्का सा गुड़कर रह गया।